ईद उल फित्र रोजेदारों के लिए मुसर्रत और इजहार तशक्कुर का दिन है। आज से तकरीबन 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के दूसरे साल फर्जंदान तौहीद के साथ रोज़ा रखा और रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी इबादत अंजाम दी। रमज़ानुल मुबारक के इख्तिताम पर यौम मुसर्रत मनाया गया, जिसे ईद उल फित्र के नाम से जाना जाता है। ईद उल फित्र मुस्लिम समाज का सबसे बड़ा त्यौहार है। इस दिन हम अपनी खुशी खुदा की बंदगी के दायरे में मनाते हैं और मुसर्रत के पैमाने रज़ाए इलाही के साए में छलकाते हैं। ईद उल फित्र बाहमी इत्तेफाक और आपसी मेल जोल की नुमाया अलामत है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना लिकुल्लि कौमिन ईदन व हाज़ा ईदुना। मुसलमान की खुशी भी अल्लाह ताला की अदा करदा है और गम भी वही देता है। इसलिए मुसलमान उस खुशी को जो ईद की शक्ल में उसे दी जाती है, तो उसको हकीकी खुशी बनाने के लिए किसी खेल कूद या लहव व लाइब में नहीं गंवाता, बल्कि उसकी उस मर्ज़ी में अल्लाह ताला की मर्ज़ी को शामिल करता है। असल में इस्लाम में हर चीज़ अल्लाह को राज़ी करने के लिए है, खुश करने के लिए। इसलिए ये भी एक बंदगी है कि इंसान जब 30 दिन का रोज़ा रखता है तो उसके बाद उसको इज्तिमाई तौर पर एक जगह इकट्ठा होकर वो नमाज़ पढ़ता है। उसमें गरीब अमीर, बड़ा छोटा, परेशान हाल, आसूदा ख्याल सब लोग इकट्ठा होते हैं। सब एक दूसरे के शरीक होते हैं। और ख़ुद आका इनामदार जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के मानने वालों को ये कह दिया है कि इस्लाम में 2 ही त्यौहार हैं खुशी का। एक ईद यानी ईद उल फित्र जो रोज़े के बाद है, एक ईद उल अज़हा। ईद उल फित्र का दिन जिस ईद की आप बात कर रहे हैं वो ईद उल फित्र कहलाती है। और माह सियाम के 30 या 29 रोज़ों के बाद माह शवाल के पहली तारीख़ को ये ईद का जश्न मनाया जाता है। ये खुशियों का त्यौहार है और अल्लाह की तरफ से एक उजरत है जो हमने 1 माह के बराबर रोज़े रखे, नमाज़ें पढ़ी, तिलावत कलाम पाक किया, तस्बीहात पढ़ी, सदक़े दिए, ज़कात दी और जो भी इबादत में हम शरीक रहे और इबादत हमने करी, उसकी अल्लाह की तरफ से एक खुशियों की शक्ल में उजरत होती है। और अल्लाह के दर में जो उजरत है वो वही है जो हदीस पाक का मफ़हूम है कि एक मज़दूर की उजरत उसके पसीना खुश्क होने से पहले मिल जानी चाहिए। ये देखिए, इस्लाम में 2 ईदें होती हैं। एक तो ये ईद है जिसे आमतौर से मीठी ईद कहा जाता है, लेकिन ईद उल फित्र नाम है इसका। और एक होती है ईद उल अज़हा जो इसके 2 माह 10 दिन बाद होगी। इसकी लॉजिक समझना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आप जानते हैं कि इस्लाम में रमज़ान का महीना बड़ा पवित्र माना जाता है और इसमें एक तो ख़ास बात ये होती है कि रोज़ा रखते हैं दिन भर, 30-29 महीने में जितने भी दिन पड़ते हैं। तो 30 रोज़ों के अलावा रात में एक स्पेशल प्रेयर का इंतज़ाम भी किया जाता है जिसे तरावीह की नमाज़ कहते हैं, नमाज तरावीह। और उसके अलावा भी ज़्यादा से ज़्यादा कुरान की तिलावत की जाती है, नमाज़ें भी ज़्यादा पढ़ी जाती हैं, फिर इसमें दूसरे नेक काम किए जाते हैं। तो ये महीना इस लिहाज से इबादत का ख़ास महीना है और इसकी रातें ख़ास हैं। तो जब एक मुसलमान को ये महीना नसीब होता है और वो इसमें इबादत करता है और वो 30 या 29 दिन जितने भी होते हैं उसके रोज़े रखता है और उसके बाद जब ये अमल पूरा होता है तो ये खुशी होती है। तो एक तरह से ईद जो है उसके खुशी का इजहार है और ईद के माने भी खुशी के हैं। तो खुशी के इजहार के तौर पे ये अल्लाह की तरफ से ये बात मिली है। अल्लाह का फरमान है कि रोज़ेदार के लिए 2 खुशियाँ हैं। एक तो एक ये खुशी जब वो रोज़ा खोलता है उस वक्त होती है, और एक खुशी वो जो अल्लाह मियाँ उसका अजर देगा आखिर में। लेकिन एक तीसरी खुशी जो है वो है ईद की शक्ल में, ख़ुद अल्लाह की तरफ से है। यहाँ तक कि उसका मनाना, उस दिन ईद की खुशी मनाना इसलिए इतना ज़रूरी है कि उस दिन रोज़ा नहीं रख सकते। आप रखना चाहें भी तो वो रोज़ा नहीं होगा। तो
تو ایک طرح سے جو کچھ عبادت کی جاتی ہے تو اس کے خوشی کے اظہار کے طور پر یہ عید منائی جاتی ہے پوری دنیا میں۔ عید الفطر اس لیے کہا جاتا ہے کہ رمضان بھر جو روزہ رکھتے ہیں، روزے کے بعد آج کا جو دن ہے وہ فطور کا ہے، یعنی روزہ کھولنے کا، یعنی کھانے پینے کا دن ہے۔ تو ایک مہینہ جب انسان اپاس رہتا ہے، روزے سے رہتا ہے، تو اس دن اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ آپ میٹھی چیز کھائیں اور روزہ توڑ دیں۔ اس دن روزہ رکھنا بھی ہمارے ہاں حرام ہے۔ الا ان صدقۃ الفطر واجبہ علی کل مسلم ذکر او انثی حر او عبد صغیر او کبیر، کہ آگاہ ہو جاؤ کہ صدقہ فطر ہر مسلمان مرد و عورت، چھوٹے بڑے، آزاد اور غلام پر واجب ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان تؤدى قبل خروج الناس الی الصلاۃ، کہ نماز عید سے قبل صدقہ فطر ادا کر دیا جائے۔ فطرہ اس لیے مقرر کیا گیا ہے کہ معاشرے میں امیر اور غریب، دبے ہوئے کچلے ہوئے ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ اگر غریبوں کو، چونکہ اسلام گویا نابرابری کی مخالفت کرتا ہے، اسلام سب کے ساتھ یکساں سلوک کا قائل ہے، آقا نامدار جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نابرابری کو ختم کرنے کے لیے وہ اس دنیا میں تشریف لے آئے، اور آپ کا پیغام بھی یہی ہے۔ اس لیے صدقہ فطر ان غریب بھائیوں کے لیے جو ہماری اس خوشی میں، عید الفطر کی خوشی میں شرکت میں انہیں پریشانی ہے، ان کے پاس کپڑے نہیں ہیں، کھانے پینے کے سامان نہیں ہیں، اور ضروریات زندگی کی چیزیں نہیں ہیں کہ وہ اس خوشی کے اندر شریک ہو جائیں، تو باقاعدہ آرڈر ہے یہ آقا نامدار جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ کسی بھی حالت میں مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے ان غریبوں کے ساتھ شرکت کرے صدقہ فطر کے ذریعے سے، اس لیے کہ اگر اس نے صدقہ فطر نہیں دیا تو اس کا روزہ آسمان اور زمین کے درمیان لٹکا رہے گا۔ اسی سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کی اہمیت اللہ کے نزدیک کس قدر ہے۔ ہر قوم اور مذہب و ملت میں کچھ خاص تہوار بہت ہی شاندار طریقے سے منائے جاتے ہیں، جو ان کے عقائد و تصورات کے ساتھ ساتھ تاریخ و روایات کے ترجمان بھی ہوتے ہیں، اور ان کے مذہبی اور قومی مزاج کے آئینہ دار بھی ہوتے ہیں۔ اسی طرح عید الفطر مسلمانوں کے توحیدی مزاج اور اس کے عقائد و تصورات کا آئینہ دار ہے۔ عید کے دنوں میں، عید جس دن ہم مناتے ہیں وہ تو ایک طرح سے سماپن ہے پورے رمضان کے مہینے کے پوری پرکریا کا، جو سادھنا کی، تو مہینہ بھر جو سادھنا کی ہم نے روزوں کے مادھیم سے، پرماتما کی اپاسنا بہت گہرائی سے کی، اپنے نیموں میں شدھی پیدا کی، ہم اپنے شریر میں ورش بھر میں آئی ہوئی کمیوں کو دیکھتے ہوئے اس طرح کا ایک ابھیاس کر لیتے ہیں کہ جس سے وکرتیاں ختم ہو جاتی ہیں اور ہم شدھ من سے پیار اور پریم بھیتر اوتپروت ہمارے ہو جاتا ہے اس دوران۔ عید جو 30 دن کے اپواس کا ہوتا ہے، اسی طرح سے کیتھولک عیسائی اور پروٹسٹنٹ عیسائی بھی 40 دن کا فاسٹنگ رکھتے ہیں، اس کو لینٹ بولتے ہیں، جس کے اندر وہ کھانا نہیں کھاتے اور پانی بھی نہیں پیتے، اور ان کا ان دنوں میں پربھو کے پاس یا اللہ کے یا خدا کے یا پربھو کے پاس جانے کے لیے آدمی اپنے آپ کو نمر کہتا ہے، ہمبل بناتا ہے۔ تو ہندوستان میں جتنے بھی تہوار ہیں اس میں عید کا اپنا ایک مہتوپورن استھان ہے۔ پورے اتساہ کے ساتھ، اتسو کے ساتھ پورے ہندوستانی عید کا پرو مناتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو عید کو دھرم سے جوڑتے ہیں، ایک خاص مسلمانوں سے جوڑتے ہیں، لیکن میں ایسا نہیں مانتا ہوں۔ عید تو ہندوستان کا ہی نہیں بلکہ یہ تو انترراشٹریہ پرو ہے، اس لیے اس کا اپنا مہتوپورن استھان ہے، اور اس کو پریم، اہنسا، بھائی چارے کے پرتیک کے روپ میں عید کو پورے ہندوستان کے لوگوں کو اور دنیا کے لوگوں کو منانا چاہیے۔ عید کے دنوں میں پربھو کا کلام، شبد جو ہے وہ جوڑنے والا بنے۔ دنیا کے اندر جو مونوتھیسٹک قومیں ہیں ان کے اندر کا سمواد بڑھے، اور اگر یہ بڑھتا ہے تو عید کا اثر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ دنیا میں بھائی چارہ اور امن پیدا ہو سکتا ہے۔ عید جو ہے وہ مسلمانوں کے تہوار کر کے سیمت کر دیا ہے اس کو۔ کرسمس جو ہے
वो ईसाइयों तक सीमित कर दिया। ईसा कोई ईसाइयों के थोड़ी थे, तो सारी दुनिया के हैं। जो भी सत्य के वाणी बोलता है वो किसी जात की या किसी धर्म की बपोती नहीं होता है। गुरु नानक ने कहा है कि अव्वल अल्लाह नूर पाया कुदरत के सब बंदे। तो उसी नज़रिए से जब सभी उसी के ही बंदे हैं तो फिर झगड़ा किस बात का है, फसाद किस बात का है। और ईद इसलिए हम सबको, चाहे हम हिंदू हों, मुसलमान हों, सिख हों, ईसाई हों, सबको ये त्यौहार राष्ट्रीय पर्व की तरह मनाना चाहिए और सभी इसमें ऊंच नीच कोई भेद रखना नहीं चाहिए। और सभी मुसलमान भाइयों को और दूसरे सभी लोगों को ये मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि ईद के मौके को भाईचारा, शांति और प्रेम के त्यौहार के रूप में मनाएं। किसी भी मज़हब का त्यौहार हो, ये नहीं कि हम ईद की बात कर रहे हैं, ये नहीं कि हम दिवाली की बात कर रहे हैं, ये नहीं कि हम होली की बात कर रहे हैं। तमाम मज़हब के जो लोग यहाँ रहने वाले लोग हैं, जब भी वो अपने त्यौहार मनाते हैं तो ये बात बड़ी एक प्रैक्टिकल देखी गई है। और शायद ही दुनिया के पर्दे पर जितने भी मुल्क हैं उस नक्शे में शायद ही किसी और मुल्क पर इतनी गहराई से निशान लगाया जा सके जितने कि हम अपने हिंदुस्तान पे गहराई से निशान लगा देते हैं कि इस मुल्क में जब भी कोई भी किसी भी खित्ते में कोई एक मज़हब के मानने वाले अपना त्यौहार मनाते हैं तो कभी भी ऐसा नहीं होता कि वो ख़ुद उस त्यौहार को मनाकर बैठ जाएं, बल्कि हमेशा ऐसा होता है कि आवाज़ देते हैं। जब दिवाली होती है तो मुसलमानों को आवाज़ दिया जाता है, ईसाइयों को आवाज़ दिया जाता है, और जब ईद होती है तो मुसलमान अपने हिंदू भाइयों को, ईसाइयों को, सिखों को आवाज़ देते हैं कि तुम आओ हमारे साथ हमारी खुशियों में शामिल हो। और ऐसा ही होता है। ये मुल्क इस बात के लिए अपने आप में एक मिसाल है। यूं तो दुनिया के हर अदब में ईद उल फित्र के बारे में कुछ न कुछ लिखा गया है, मगर उर्दू और हिंदी अदब में ईद उल फित्र को खास तवज्जो दी गई है। बहुत से अदीबों ने ईद को मरकज़ बनाकर कहानियाँ और नज़में लिखी हैं, और बहुत से अदीबों ने अपनी तसनीफ़ में किसी न किसी बहाने ईद का हवाला भी दिया है। शुरू से लेकर के आज तक ईद के बारे में अदब में बहुत कुछ लिखा गया। मैं तो आपसे अर्ज़ करूं कि ईद एक ऐसा त्यौहार है जो हमारे मुहावरे का हिस्सा बन गया। मसलन जब हम कहते हैं क्या भाई आप तो बड़ी ईद मना रहे हैं, ईदें मना रहे हैं, या ईद आप तो ईद के चांद हो गए हैं, तो अब ईद एक ऐसा त्यौहार बन गया कि जो हमारे मुहावरे का या ज़रबुल अमसाल की एक अलामत के तौर पर इस्तेमाल होने लगा। मैं स्वयं प्रकाश की कहानी पार्टीशन है, उसमें एक कैरेक्टर है कुर्बान भाई। कुर्बान भाई जैसे चरित्र पर कहानी लिखना और उसमें भी ईद का संदर्भ आता है। कुर्बान भाई जब वहाँ अकेले पढ़ते जाते हैं तो स्वयं प्रकाश की सहानुभूति उन्हीं के साथ होती है। एक और कहानी का मैं जिक्र करना चाहूँगा, विजयकांत की कहानी है, बान उसका नाम। बान मतलब बांध। एक सनफी मियाँ है जो बांध, जिन्होंने एक खेत गड्ढा किराए पर लिया है जिसमें मछली पालन करते हैं, और मछली पालन के दरमियान जो है वो बांध छोटा सा बांध देते हैं ताकि पानी भाग न जाए। लेकिन जब मछलियाँ आती हैं तो सनफी मियाँ इतने खुश होते हैं, जैसे उसमें विजयकांत कहते हैं कि सनफी मियाँ की मछलियों को उछलते देखकर सनफी मियाँ को वैसी खुशी मिल रही थी जैसे ईद का चांद देखने पर खुशी मिलती। और वो बहुत ही कायदे से उस कहानी को ले जाते हैं। बहुत ही मार्मिक कहानी है सनफी मियाँ की। इसी तरह से अब्दुल बिस्मिल्लाह की कहानियों में उसका संदर्भ आता है। असगर बजाहत के उपन्यासों में उसका संदर्भ आपको मिलेगा। ऐसे बादशाह हुसैन रिजवी की कहानियों में आपको दिख जाएगा। उर्दू अदब में गज़ल को एक अहम मकाम हासिल है। उर्दू के गज़लगो शायरों ने ईद को अपनी गज़ल की जीनत भी बनाया है। अब आप गज़ल में आइए तो देखिए, गज़ल ये अलामत जो है ईद की, ये खुशी और मुसर्रत का एक पैकर बन गया। शायद ही कोई शायर ऐसा बचा हो जिसने गज़ल में ईद का जिक्र न किया हो। उर्दू के मारूफ शायर मिर्ज़ा गालिब भी खुद को ईद की मुसर्रतों से जुदा न रख सके। उन्होंने जिस खूबसूरती से अपने कसीदे में ईद का जिक्र किया है वो काबिल तारीफ है। गालिब जैसा अहम और गज़लगो शायर भी जब अपने कसीदे का जिक्र करता है जो बादशाह ज़फ़र की शान में है, हाँ महे नौ सुने हम उसका नाम कि जिसको तू झुक के कर रहा है सलाम,
اتنا خوبصورت گریز عید کا کیا ہے جو اردو یا فارسی کے کسی قصیدے میں میری معلومات کے مطابق ایسا خوبصورت گریز نہیں ملتا۔ چاند سے شکایت ہے کہ آج بادشاہ کے جشن کا دن ہے، بادشاہ عید منانے کی تیاری کر رہا ہے اور عوام بھی جوش و خروش میں ہیں، عید منانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ چاند غائب ہے، ستارے ابھی جگہ پر چمک رہے ہیں، سورج اپنی جگہ پر نکل رہا ہے، لیکن یہ چاند ایسا نافرما بردار ہے کہ یہ عوام کی خوشی میں شریک نہیں ہو رہا ہے، 2 دن سے یہ غائب ہے۔ ظاہر ہے کہ چاند مجبور ہے 2 دن غائب ہونے کے، جب وہ ڈوبتا ہے پچھلے پاک میں تو شاعر یہ کہتا ہے کہ یہ بڑا فرمان ہے چاند جو 2 دن غائب رہا ہے، لیکن چاند کا جو جواب ہے وہ شاید اردو شاعری میں غالب ہی دے سکتا تھا، کوئی اور نہیں۔ اس قصیدے کے گریز میں چاند کہتا ہے عذر میں بندہ عاجز ہے گردش ایام، میں کیا کرتا، میں تو گردش ایام سے مجبور ہوں، عذر میں 3 دن نہ آنے کے، جو 3 دن میں غائب رہا، گویا 27 28 29 تک جو میں غائب تھا ان تاریخوں میں، لے کے آیا ہے عید کا پیغام۔ علامہ اقبال اور دیگر شعراء نے بھی عید پر بہت کچھ کہا ہے، بہت کچھ لکھا ہے۔ جب اردو میں نظم نگاری کا آغاز ہوتا ہے، اسماعیل میرٹھی کی چھوٹی چھوٹی 2 نظمیں عید پر، اور اس کے بعد پھر آپ مان آئیے تو اردو کے سب سے بڑے شاعر، سب سے عظیم فلسفی شاعر اقبال کی 2 نظمیں، ایک تو ہلال عید پر، بڑی طویل نظم ہے، تقریباً 50 سے زائد اشعار پر یہ نظم ہے، اور اس ہلال عید کی یعنی عید کا چاند نظر آنے پر کیسی مسرتیں ہوتی ہیں، جس میں امیر و غریب، نادار، پڑھا لکھا، ان پڑھ سب شامل ہوتا ہے۔ اقبال نے اپنی اس بلوغت فکر کا یعنی اپنی اس بالغ نظری کا ثبوت دیا ہے کہ اتنی طویل نظم لکھی۔ دوسری نظم ان کی عید کی فرمائش پر، شعر لکھنے کی فرمائش پر، عید جو بانگ درا کے حصے سوم میں ہے، بہت اچھی نظم لکھی۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ نظموں کا مولانا ظفر علی خان کی نظم، اس کے بعد خود شاہ نامہ کے مصنف حفیظ جالندھری کی نظم، احسان دانش کی نظم، ابن انشا کی نظمیں، اور بعد میں ہمارے دور میں آپ دیکھیے کہ اس دور کے بھی کئی شعراء نے، معین حسن جذبی کی ایک نظم، اور اس کے بعد ہمارے دور کے یہ شاد عظیم آبادی ذرا پہلے کے ہیں، اس دور تک گویا ہر دور میں عید پر تفصیل سے لکھا جاتا رہا ہے۔ میں آخر میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس سلسلے کی سب سے خوبصورت اور سب سے عوامی اور سب سے ہلکے پھلکے انداز میں میلے ٹھیلے بھی ہوں، کپڑے بھی ہیں، لباس بھی ہیں، سوئیاں بھی ہیں، رات بھر پکوان پکانے کا اہتمام ہے، بچوں کی عید، بڑوں کی عید، بوڑھوں کی عید، گاؤں والوں کی عید، شہر والوں کی عید، امام کی عید، مؤذن کی عید، گویا پورے سماج کے جتنے طبقے ہیں سب کی عید کا سب سے خوبصورت منظرنامہ نذیر اکبر آبادی نے پیش کیا ہے۔ ایسی نہ شب برات، ایسی نہ شب برات، نہ بقرعید کی خوشی، جیسی ہر ایک دل میں ہے اس عید کی خوشی، جیسی ہر ایک دل میں ہے اس عید کی خوشی۔ روزے کی سختیوں سے جو ہے زرد زرد گال، خوش ہو گئے وہ دیکھتے ہی عید کا ہلال، پوشاک تن میں زرد سنہری سفید لال، دل کیا ہے کہ ہنس رہا ہے تن کا بال بال، ایسی نہ شب برات، ایسی نہ شب برات، نہ بقرعید کی خوشی، جیسی ہر ایک دل میں ہے اس عید کی خوشی، جیسی ہر ایک دل میں ہے اس عید کی خوشی۔ پچھلے پہر سے اٹھ کے نہانے کی دھوم ہے، شیر و شکر سویاں پکانے کی دھوم ہے، پیر و جوان کو نعمتیں کھانے کی دھوم ہے،
لڑکوں کو عید گاہ میں جانے کی دھوم ہے، ایسی نہ شب برات، ایسی نہ شب برات، نہ بقرعید کی خوشی، جیسی ہر ایک دل میں ہے اس عید کی خوشی۔ روزے کی سختیوں میں نہ ہوتے اگر اسیر، تو ایسی عید کی نہ خوشی ہوتی دل پذیر۔ سب شاد ہیں گدا سے لگا شاہ تا وزیر، دیکھا جو ہم نے خوب تو سچ ہے میاں نذیر۔